कराची के इलाके गुलशन इकबाल में ये घर जमाल अहमद सिद्दीकी का है, जो यहाँ बरसों से आबाद हैं और तदरीस के पेशे से वाबस्ता हैं। वो अपने अहले खाना के साथ खुश खुर्रम जिंदगी गुजार रहे थे कि 26 मई 2003 को उन पर एक क़यामत गुजर गई। जमाल पर फालिज का हमला हुआ था। उन्हें फौरी तौर पर लियाकत नेशनल अस्पताल ले जाया गया, जहां वो 10 दिन ज़ेरे इलाज रहे। पहले तो बीमार था, बिल्कुल किसी बिस्तर पे ऐसे पड़ा हुआ था खाली, मगर अब अल्लाह का शुक्र है मेरे दोस्त, वालिदैन और सबसे ज़्यादा मेरी वाइफ ने बहुत ज़्यादा काम किया। अल्लाह का शुक्र है तो अब इस पोजीशन में आ गया हूँ, पढ़ लिख सकता हूँ, खा सकता हूँ, पढ़ा सकता हूँ। इसके बाद उनकी फिजियोथेरेपी और ऑक्यूपेशनल थेरेपी का सिलसिला महीनों जारी रहा और अल्लाह के फजल करम से वो पूरी तरह सेहतयाब हो गए और मामूल की जिंदगी गुजारने लगे। दुनिया भर में दिल की बीमारी और कैंसर के बाद फालिज का शुमार तीसरे बड़े मूजी मरज में होता है। पाकिस्तान में एक अंदाजे के मुताबिक हर साल 3 लाख अफराद फालिज का शिकार हो रहे हैं। सेहत आम्मा के एक बड़े मसले के बावजूद सेहत से मुताल्लिक हुक्काम फालिज को नजरअंदाज कर देते हैं। हम इस अम्र से भी वाकिफ हैं कि पाकिस्तान में हाई ब्लड प्रेशर, जो फालिज होने की सबसे बड़ी वजह है, बहुत आम है। एक कौमी हेल्थ सर्वे में यह इंकिशाफ हुआ कि 45 साल से ज्यादा उम्र के 30% से ज्यादा अफराद हाई ब्लड प्रेशर का शिकार हैं, जिनमें ज्यादातर को न तो ये इल्म है कि वो इस मरज में मुब्तला हैं और न ही वो इस पर काबू पाने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा 15 साल से ज्यादा उम्र की 12% आबादी हाई कोलेस्ट्रॉल का शिकार है और मुल्क में 50 लाख अफराद ज़ियाबेतिस में मुब्तला हैं। एक अंदाजे के मुताबिक सन 2020 तक पाकिस्तान में ज़ियाबेतिस के मरीजों की तादाद 1 करोड़ 30 लाख तक जा पहुंचेगी। फालिज, जिसे दिमागी हमला भी कहा जाता है, दिमाग में खून की शरियानों को मुतासिर करता है। इस मरज में दिमाग को खून फराहम करने वाली शरियान या तो ब्लॉक हो जाती है या फट जाती है, जिसके नतीजे में दिमाग को खून की फराहमी शदीद मुतासिर होती है और दिमाग के खलिए ऑक्सीजन और ग़िज़ाई अनासिर से महरूम होकर मर जाते हैं। अगर दिमाग को खून की फराहमी चंद घंटों के अंदर बहाल हो जाए तो ऐसे मरीज की सेहतयाबी के इम्कानात बढ़ जाते हैं। अब हमारे पास बहुत सी ऐसी टेक्निक्स, फिजियोथेरेपी, ऑक्यूपेशनल थेरेपी और स्पीच थेरेपी की मौजूद हैं, जिससे बहुत कुछ पेशेंट अपने तौर पे ख़ुद कर सकता है। उसकी जो भी कमज़ोरी फालिज की वजह से हुई है, एक तो वो उसको बेहतर कर सकता है, ताकत उसकी इम्प्रूव हो सकती है। ज़्यादातर 80% केसेस में ऐसा होता है, अगर उसकी फिजियोथेरेपी इस जल्दी स्टार्ट कर दी जाए तो 80% चांसेस ये हैं कि मरीज़ विदिन 6 वीक्स अपने पैरों पे खड़ा होकर अपने काम को परफॉर्म करना शुरू कर देता है और विदिन 6 वीक्स वो ये इतना इंडिपेंडेंट हो जाता है कि वो अपने ज़रूरतमर्रा के सारे काम खुद उठ के खाना खाना, खुद उठ के बाथरूम जाना, खुद उठ के नहाना और खुद उठ के जाकर चीज़ों को इम्प्रूव करना, अपनी ज़ाती नौइयत की चीज़ों को इम्प्रूव कर सकता है। 80% स्ट्रोक के मरीज़ों में ऐसा होता है। उसको दोबारा से अपने काम खुद करने का सिखाया जाता है। ये जो काम दोबारा से खुद सिखाया जाता है, वो उसमें ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट इन्वॉल्व होते हैं। ये जिस तरह से एक बच्चे को चलना सिखाया जाता है, लिखना सिखाया जाता है, उसी तरह हमें इन पेशेंट्स को दोबारा से सिखाना पड़ता है कि अपनी जो भी मजबूरी और जो भी कमज़ोरी है, उसको कैसे ओवरकम करके, किस तरह उसको अबूर करके इंसान खुद कफ़ील हो सकता है। इसका ऑक्यूपेशनल थेरेपी में ये है कि मरीज़ की सिर्फ हम मूवमेंट ही नहीं है कि हाथ हिलाना है या सिर्फ उसको गाइडलाइन देती कि दिन में 4 मरतबा अपनी वर्जिश करें, उसको जो उसके फंक्शनैलिटी है, जो काम काज वो पहले कर सकता था या जो उसके ऑक्यूपेशन थे, वो ऑफिस जा सकता था, काम करता था, या वो एक टीचर था या हाउसवाइफ थी, तो उस प्रीवियस लेवल पर इन एक्टिविटीज़ के थ्रू हम अपनी थेरेपी के थ्रू उसको उस फंक्शनल लेवल तक लेकर जाते हैं, जो उसका रिमेनिंग पोटेंशियल, उस बीमारी के बाद जो उसका पोटेंशियल रह जाता है।
فالج کے بعد عموماً جو پیشنٹس ہمارے پاس آتے ہیں اسپیچ پرابلم کے، اس میں سب سے زیادہ ایفیزک کنڈیشن میں پیشنٹس ہمیں ملتے ہیں. ایفیزک کنڈیشن دونوں لینگویجز میں ہو سکتی ہے، ایکسپریسو لینگویج میں بھی اور ریسیپٹیو لینگویج میں بھی. کبھی کبھی کچھ پیشنٹس میں یہ دونوں لینگویجز ایکسپریسو اور ریسیپٹیو دونوں لینگویج ہی افیکٹڈ ہوتی ہیں، جو کہ گلوبلی ایفیزک کر دیتی ہیں ان کو، جس کی وجہ سے ان پیشنٹس کے اور ان کے اٹینڈنٹس کے درمیان جو ہے وہ کمیونیکیشن گیپ آتا ہے، جو کہ فردر لیڈ کرتا ہے ڈپریشن کو. کیونکہ پیشنٹس جب اپنی نیڈس کو نہیں بتا سکتے ہیں، اپنی فیلنگس کو ایکسپریس نہیں کر سکتے ہیں، تو وہ ڈپریشن میں جانے کا ان کا خدشہ ہوتا ہے. اسپیچ تھراپی کی وجہ سے کافی سارے پیشنٹس ہمارے پاس ایسے آتے ہیں جو کہ ریکور کر لیتے ہیں، جن کی فنکشنالٹی انکریز ہو جاتی ہے آفٹر اسپیچ تھراپی. فالج کی سب سے بڑی وجہ عموماً ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے. اس کے 70% مریضوں میں ہائی بلڈ پریشر پایا گیا. تحقیق نے یہ بات ثابت کی ہے کہ بلڈ پریشر پر قابو پانے کے نتیجے میں فالج کو کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے. اس موذی مرض سے خود کو محفوظ رکھنے کے لیے 40 سال سے زائد عمر کے صحت مند افراد کو بھی سال میں 1 مرتبہ اپنا بلڈ پریشر، بلڈ شوگر اور بلڈ کولیسٹرول چیک کرانا چاہیے. انہیں تمباکو نوشی چھوڑ کر روزانہ ورزش یا صرف 30 منٹ تیزی کے ساتھ چہل قدمی کرنی چاہیے. 20 سے 25 سال کی عمر سے ہمیں بلڈ پریشر کی مانیٹرنگ شروع کر دینا چاہیے. اگر ایک کام ہم کریں پاکستان میں کہ بلڈ پریشر چیک کیا کریں، اور جو کہ بہت ہی سستا، اس کے کچھ بھی نہیں، کوئی لمبا چوڑا ہمیں کوئی مشین نہیں خریدنی، کچھ نہیں کرنا ہے، کوئی بلڈ ٹیسٹ نہیں کرانا ہے، بلڈ پریشر چیک کر لیا کریں. اب جو تحقیق ہے اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ اگر جتنا قریب 120 اور 80 رکھیں گے ہم، یا اس سے کم رکھنے کی کوشش کریں گے، اتنا چانسز کم ہو جاتے ہیں فالج اور ہارٹ اٹیک ہونے کے. تو ایک کام تو یہ کرنا ہے، سب سے بڑا کام. دوسرا یہ کہ ایکٹیویٹی لیول بڑھانی ہے، ایکسرسائز. اب چونکہ یہ گاڑیاں اور بسیں اور اس کی وجہ سے لوگ چلنا پھرنا کم ہو گیا. مرغن کھانے اور لیک آف ایکسرسائز، یہ جو بیٹھے رہنا اور چلنا پھرنا کم، اس کی جو افیکٹ ہو رہا ہے اس کی وجہ سے یہ ہارٹ اٹیک اور اسٹروکس بڑھ رہے ہیں. صرف ایک چیز ہم کریں، بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا شروع کر دیں. ہر آدمی جب کسی جگہ بھی نوکری ملے اس کو صرف اس کا بلڈ پریشر چیک کرنا ہے. فالج کو آسانی سے روکا جا سکتا ہے. صرف بلڈ پریشر میں کمی کر کے ہی فالج کے خطرے کو 40% یا اس سے زائد تک کم کیا جا سکتا ہے. اس موذی مرض کا سبب بننے والے دیگر عوامل پر قابو پا کر اس کے خطرے کو مزید کم کیا جا سکتا ہے. اگر لوگوں کا اویئرنیس ہو، لوگ صحیح جیسے ہی فالج کا بیماری شروع ہو ویسے ہی اس کے علاج کے لیے پہنچ جائیں، صحیح طریقے سے پریونشن کر سکیں، تو بڑی تعداد میں اول تو لوگوں کو فالج کی بیماری ہوگی نہیں، اس کو پریونٹ کیا جا سکتا ہے. یہ بیماری بچاؤ کے قابل بیماری ہے، اس سے بچا جا سکتا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ فالج ہو بھی اور اس کا صحیح اور بر وقت علاج مل جائے، تو اس وقت بہت بڑی تعداد ہمارے مریضوں کی ایسی ہے جن کو فالج ہوتا ہے، جو ہمارے پاس آتے ہیں علاج کے لیے، فوری ٹریٹمنٹ ان کو ملتا ہے اور وہ اپنے کام پہ واپس جانے کے قابل ہو جاتے ہیں. اور یہ ایک نیا کنسیپٹ ہے اسٹروک کے اندر کہ جس کو اسٹروک ہوتا ہے اس کو اپنے کام پہ جانے کے قابل ہو جانا چاہیے، وہ اپنے کام پہ واپس جا سکے. فالج کا شکار ہونے کے بعد اگر فوری طور پر توجہ نہ دی جائے تو 25% مریض جاں بحق ہو جاتے ہیں. مریضوں کو ابتدائی 48 گھنٹوں میں بہترین ہنگامی امداد اور اسپتال میں داخل کر کے اس شرح کو 10% تک کم کیا جا سکتا ہے. فالج کے نتیجے میں معذور ہونے والے 20% مریضوں کو اس مرض میں مبتلا ہونے سے چند دنوں یا ہفتوں قبل فالج کا ہلکا سا اثر یا کچھ علامات سی محسوس ہوتی ہیں. اگر مریض ان کو سمجھ لیں تو فالج کے واقعات کو کم کیا جا سکتا ہے. فالج کے مریضوں کو فالج کے ایک اور اٹیک کا خطرہ ہوتا ہے. مختلف اقدامات کر کے مستقبل میں فالج کے مزید حملوں سے بچا جا سکتا ہے. یہ کام اس کا سبب بننے والے عوامل پر قابو پا کر اور اس کی مخصوص دوائیں لے کر انجام دیا جا سکتا ہے. فالج کنٹرول پروگرام ایک غیر سرکاری ادارہ ہے جو فالج کے مرض کے متعلق عوام کو آگاہ کرتا ہے. اس موذی مرض سے تحفظ کی تجاویز اور مریضوں کو مختلف سہولتیں فراہم کرتا ہے. اس کی بنیاد لیاقت نیشنل ہسپتال کراچی کے دماغی امراض کے شعبے کے لوگوں نے عوام کی بہبود کی خاطر رکھی. یہ وہ ادارہ ہے جو بنیادی طور پہ آگاہی کا کام کرتا ہے اور بچاؤ کے لیے ترتیب دیتا ہے اور ٹریٹمنٹ کے لیے جو جدید جتنے بھی تقاضے ہیں اس کے حوالے سے ٹریننگ پرووائڈ کرتا ہے. یعنی ہمارا جو لوگو ہے، جو ہمارا سلوگن ہے وہ یہی ہے کہ اویئرنیس، پریونشن اینڈ ٹریٹمنٹ. تو ہم یہ 3
नुक्तों की बुनियाद पर फालिज कंट्रोल प्रोग्राम चला रहे हैं। और सिर्फ ये कराची में नहीं बल्कि पाकिस्तान भर में जहाँ जहाँ भी न्यूरोलॉजिस्ट हैं उनके ताउन से हम ये काम को पूरे मुल्क की सतह में फैलाना चाहते हैं। और हर कराची के अलावा लाहौर, पेशावर, कोयटा, इस्लामाबाद वगैरह में भी बड़े शहरों में इसके काम को ऑर्गेनाइज़ करके और लोगों तक इसकी सहूलियत पहुँचाना चाहते हैं। और इस काम के लिए ज़ाहिर सी बात है कि हम बहुत यानी वसाइल की ज़रूरत होती है और उस वसाइल के लिए हम आवाम से भी और मुखिर हज़रात से भी अपील करते हैं। और इस अवामी आगाही की जो डॉक्यूमेंट्री है इसके ताउन करने पर हम फार्मियो जो कि एक दवाई साज इदारा है जो कि हमेशा इल्म के हवाले से और रिसर्च के हवाले से इदारों को, अफराद को एक ताउन फराहम करता है, हम उनके शुक्रगुज़ार हैं। हंगामी इमदाद, अस्पताल में इलाज और देखभाल की जाए तो फालिज के मरीज 6 माह के अंदर चल फिर सकते हैं। बुनियादी तौर पर यह हदफ हो कि मरीजों को अपने पैरों पर खड़ा करना है। फालिज की केयर में सबसे बड़ा किरदार तो घर वालों का ही है। उनमें सबसे पहला किरदार तो उस वक्त शुरू होता है कि जिस वक्त एक चलते फिरते आदमी को फालिज की बीमारी होती है, वह माजूर हो जाता है, तो उसको फौरी तौर पे डॉक्टर के पास लेकर जाना और घर पे इंतजार नहीं करते रहना कि खुद ही ठीक हो जाएगा, ये सबसे पहली ड्यूटी है। उसके बाद दूसरी बात है कि फालिज की रिकवरी में कोई 2, 3, 4 महीने का टाइम लगता है, बाज़ औक़ात 6 महीने तक भी लग जाता है। और उस पूरे अरसे में उसको घर वालों की केयर की जरूरत होती है। जमाल अहमद सिद्दीकी की सेहतयाबी और उनको मामूल की जिंदगी गुजारने के काबिल बनाने में असल किरदार उनकी शरीक हयात ने अदा किया। जमाल अहमद सिद्दीकी अब भी गुलशन इकबाल के इलाके में अपने अहले खाना के साथ खुश खुर्रम जिंदगी गुजार रहे हैं और 26 मई 2003 की तारीख उनके लिए महज एक डरावना ख्वाब बनकर रह गई है।